कुरतुलैन हैदर पर केंद्रित अपने वक्तव्य से हम सबको अनुप्रेरित करें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मुझे जो टॉपिक दिया गया है वो है कुरतुलैन हैदर के नावलों में या स्त्री जीवनी या जो औरतों की ज़िंदगी है और उनके नावलों में उन्होंने औरतों की ज़िंदगी को जिस तरह से पेश किया है, बयान किया है, उसका एक तारुफ, उसकी एक बाकी आपको दिखानी है। असल में मेरा जो पूरा ये मौजू है या जो टॉपिक है, उसके पीछे जब तक हम कुरतुलैन हैदर तक पहुंचने से पहले हमें ये देखना होगा कि स्त्री लेखन या स्त्री के बारे में जो लेखन है हमारे यहाँ, वो किस तरह का है। अभी इससे पहले वाले जो वाला सेशन था उसमें अनामिका जी ने और भी दूसरों ने कहा कि ये दूसरी जो पीढ़ी आई स्त्री लेखन की, वहाँ जाकर के समझ में आने लगता है कि स्त्री लेखन या स्त्री अपने वजूद को लेकर के, अपनी समस्याओं को लेकर के मुखर हो रही है। पहली जो पीढ़ी है वो थोड़ी सी दबी सी, थोड़ी सी दबाई गई सी, या फिर बहुत ही इनकलाबी या बहुत ही क्रांतिकारी, मतलब कोई बहुत ही बैलेंस जज्बा वहाँ नजर नहीं आता है। उर्दू में मसला ये है कि जब उर्दू नावल का आगाज होता है, उर्दू नावल की शुरुआत होती है, डिप्टी नज़ीर अहमद पहला नावल लिखते हैं, स्त्री के बारे में या औरतों के बारे में वहीं से बात शुरू हो जाती है कि उसके जो दो मुख्य किरदार हैं वो भी लड़कियां हैं, और उस पर फिर वो आगे चलते हुए तो हम कह रहे हैं कि कुरतुलैन हैदर तक आते आते उर्दू में अच्छा खासा ज़ख़ीरा स्त्री के ताल्लुक से हमें मिल जाता है, नावल में भी और साथ साथ अफसाने में भी। नावल में दिक्कत ये थी कि उस वक्त तक जो लोग लिख रहे थे, रशीद जहां से पहले वो सब मर्द लिखने वाले थे। अब मर्द का स्त्री के बारे में लिखना या स्त्री के ताल्लुक से जो कुछ भी कहना होता है, वो एक बाहर की चीज होती है। वो जैसा देखता है और अपने तौर पर जो महसूस करता है उसको लिख देता है। वो मर्द का ताल्लुक उस वक्त का जब आप पूरा समाज देखेंगे तो उसके दो तरह से उनके ताल्लुकात होते हैं औरतों के साथ। एक तो उसके घर के आसपास की जो औरतें हैं वो है, दूसरी एक बड़ी चीज है जो वेश्या है। आप उर्दू के शुरू के जो अफसाने देखेंगे, जो नॉवेल देखेंगे, उसमें वेश्या का किरदार खासतौर पर जब मंटू के यहाँ आता है तो बहुत ही बड़ा किरदार होकर के समझ में आने लगता है, और पूरे औरत की साइकी को, औरत की नफ्सियात को समझने में वो एक किरदार बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है, जो जिसको हम वेश्या कहते हैं, लेकिन वहाँ वो औरत के तौर पर उसको समझने की कोशिश करता है मंटू। उससे पहले, मंटू से पहले जो हमारा बड़ा नॉवेल हम जिसको हम कहते हैं उमराव जान अदा, असल में वहां से बात शुरू होती है। और उसमें आप अगर आपने पढ़ा होगा तो देखा होगा कि वो पर्दे के पीछे, वहां से वो कुछ बोलती है लेकिन वो सामने नहीं आती है। सामने आने का मामला थोड़ा और आगे क्या आकर के होता है, जब थोड़ी सी हमारे यहाँ सियासी तहरीकात शुरू होती हैं, औरतों को हम समाजी हिस्सेदारी में शामिल करना शुरू करते हैं, सियासत में लाना शुरू करते हैं, या वो अपनी जगह बनाने की पूरी कोशिश करती है। और फिर उसके बाद हमारे यहाँ रशीद जहाँ हो, हिजाब इम्तियाज अली हो, या और भी दूसरे लोग लिखना शुरू करते हैं। इसमें चुगताई जब आती है तो तहलका मच जाता है। कुरतुलैन हैदर के निगाह में ये सारी चीजें थी, और एक तो ये चीजें थी ही, उसके साथ साथ उन्होंने जो वेस्टर्न लिटरेचर था उसको बेहतर तौर पर पढ़ा था। तो वहां जो लिखने वालियां थी उनको भी उन्होंने पढ़ा, और फिर अपने यहाँ चूंकि माहौल उस तरह का बन चुका था तो उनके नॉवेल में उस तरह की औरत का चित्रण आपको नहीं मिलेगा कि औरत पर जुल्म हो रहा है, या औरत पर ज्यादती हो रही है, या औरत को घर से नहीं निकलने दिया जा रहा है। उनका जो समाज है औरतों का, वो इन सबसे बहुत मुख्तलिफ है। तो मैंने फिर एक जिक्र आया कि हमारे यहाँ सियासी जो जितनी उथल पुथल चल रही थी उसमें औरतों की भागीदारी कितनी है, कहाँ है। आमतौर पर कुरतुलैन हैदर के बारे में जब भी बात की जाती है तो आग का दरिया और उसकी जो पूरी बड़ा लंबा चौड़ा प्लॉट है कि 1000 साल की दास्तान है, या पिछले की जितनी तहजीब है, सकाफत है, संस्कृति है, उन सबको उन्होंने बयान किया है एक नदी के तबस्सुत से। लेकिन उनका जो दूसरा नॉवेल है आखिरी शब के हमसफर, वो प्योर पॉलिटिकल और
جس کو ہم استری کیندرت ناول کہہ سکتے ہیں. اس کا ظاہر ہے اس کا جو اصل کردار ہے وہ تو لڑکا ہے، لیکن اس میں جو کردار پورے طور پر نظر آتی ہے، ابھر کر کے سامنے آتی ہے، وہ دیپالی سرکار کی ہے. تو میں اپنا جو میرا پیپر ہے اردو میں لکھا ہوا ہے، میں اس کو پڑھنا شروع کرتا ہوں. اور آپ ہندی ہم نے اس طرح سے سنی جس طرح سے اردو ہے، آپ اردو اس طرح سنی جیسے میں ہندی پڑھ رہا ہوں. تو میرا موضوع ہے قرۃ العین حیدر کے ناول حیات نسواں کے تناظر میں. قرۃ العین حیدر کا شمار اردو کے اہم ترین ناول نگاروں میں ہوتا ہے. نقادوں کے خاص حلقے میں انہیں اردو کا سب سے بڑا ناول نگار قرار دیا جاتا ہے. اس میں شک نہیں کہ انہوں نے اپنے ناولوں کے ذریعے اردو میں جو بلندی حاصل کی وہاں تک بہت کم فکشن نگاروں کی رسائی ہوئی. تاریخ، تہذیب، معاشرہ اور انسانی نفسیات ان کے ناولوں میں اس طرح سما جاتے ہیں کہ انہیں ایک دوسرے سے الگ کرنا دشوار ہو جاتا ہے. ناول کا فن کچھ اسی قسم کے بیانیہ کا تقاضا بھی کرتا ہے کہ وہ زندگی کے کسی ایک گوشے میں قید رہ کر اپنی فنی وسعت کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتا. قرۃ العین حیدر جب ناول نگاری کے میدان میں قدم رکھتی ہے تو ان کے سامنے اردو ناول کی ایک متمول روایت ڈپٹی نذیر احمد، رتن ناصر شار، عبدالحلیم شرر، مرزا ہادی رسوا، راشد الخیری، عصمت چغتائی، پریم چند اور کرش چندر کے ناولوں کی شکل میں موجود تھی. اردو ناول کا آغاز انگریزی ادب کے زیر اثر ہوا. ڈپٹی نذیر احمد سے قرۃ العین حیدر تک اردو کی اس صنف نے ترقی کے کئی منازل طے کیے. ابتدائی دور کے ناولوں میں ناول کے موضوعات عام طور پر اصلاح معاشرہ، تحریک آزادی اور کسی حد تک پسماندہ طبقوں کے تئیں اظہار ہمدردی تک محدود تھے. مگر بہت جلد وہ زمانہ آیا جب مغربی تہذیب کو لندن کی ایک رات اور گریز کی شکل میں پیش کیا گیا. اس کی حید خواہ کچھ بھی ہو، لیکن جنگ عظیم اور تقسیم ہند نے انسانی زندگی میں ایسی پیچیدگیاں پیدا کر دی جن سے اردو ناول کے کی حید پہلے سے کہیں زیادہ پرپیچ اور تہدار ہو گئی. ٹیڑھی لکیر، شکست، اداس نسلیں، خدا کی بستی، تلاش بہارا، لوہو کے پھول، ایک چادر میلی سی، شب گزیدہ، ایوان غزل، آگ کا دریا اور پھر آخری شب کے ہم سفر بدلتے وقت کے ساتھ ناول کی حیت میں رونما ہونے والی تبدیلیوں کی جانب اشارہ کرتے ہیں. اردو فکشن کے سیاق میں قرۃ العین حیدر کا نام ایک اہم حوالہ اور پڑاؤ کی حیثیت رکھتا ہے. یوں تو ان کے ناولوں میں آگ کا دریا کو سب سے زیادہ شہرت ملی، لیکن اس سے ان کے دوسرے ناولوں کی اہمیت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی. آج ہمارا موضوع قرۃ العین حیدر کے ناولوں میں عورت کی زندگی کا مطالعہ ہے. عورت کی زندگی کیا ہے اور مرد کی زندگی سے کس طرح مختلف ہے، اس سے تقریباً سبھی واقف ہیں. عورت اور مرد کی صنویت اور دوئی کو سمجھنے کے لیے کسی کتاب کے مطالعے کی ضرورت نہیں. قدیم زمانے سے بنی ہوئی تہذیب اور روایت کو ہم آج بھی کھلے یا چھپے انداز میں اپنے سینوں سے لگائے بیٹھے ہیں. محدود قسم کی آزادی کے حصول کے لیے عورت کو کیا کچھ برداشت کرنا پڑا ہے، اس کا اندازہ شاید آج کے ترقی یافتہ معاشرے کو نہیں ہوگا. قرۃ العین حیدر کے زمانے میں اردو کی حد تک تانیثیت یا نسائیت کی آواز اتنی بلند نہیں ہوئی تھی کہ اس پہلو پر خصوصی توجہ دی جاتی. جیسا کہ پہلے عرض کر گیا کہ ناول زندگی کی ہماری ترجمانی کا فن ہے، اس میں زندگی کے تمام رنگ پیش کیے جاتے ہیں. قرۃ العین حیدر نے بھی اپنے ناولوں میں عورت کی وہی زندگی پیش کی جسے انہوں نے کھلی آنکھوں سے دیکھا ہے. وہ جس طبقے کی کہانی بیان کرتی ہے وہ طبقہ بڑی حد تک ترقی پسندانہ سوچ کا حامل ہے. اسے بہتر طور پر سمجھنے کے لیے ہمیں ان کے ناول آخر شب کے ہم سفر کا مطالعہ کرنا ہوگا. یہ ناول 1979 میں منظر عام پر آیا. آج اس ناول کو شائع ہوئے تقریباً نصف صدی کا عرصہ ہونے کو ہے، لیکن یہ اپنے موضوع اور پیشکش کے سبب آج بھی بامانی ہے. قرۃ العین حیدر کے ناولوں کے جن ناولوں میں عورت کو مرکزی کردار کی شکل میں پیش کیا گیا ہے ان میں ایک طرح کی رومانویت، خود فریبی اور خوش فہمی کی ایک لہر پائی جاتی ہے، لیکن اس ناول میں مسئلہ کچھ اور ہے. اس لیے یہاں رومانیت انقلاب پر اختیار کر لیتی ہے. اس ناول کے پس منظر کا تعارف کرتے ہوئے قرۃ العین حیدر لکھتی ہیں کوٹ: بنگال کی دہشت پسند اور انقلابی تحریک، 1942 کا آندولن، مطالبہ پاکستان، تقسیم ہند اور قیام بنگلہ دیش کے تناظر میں لکھے ہوئے اس ناول کے تمام کردار قطعی فرضی ہیں. یعنی اس ناول کا جو پورا بیک گراؤنڈ ہے وہ تقریباً 50 سال کو گھیرتا ہے، جبکہ اس سے پہلے جو انہوں نے ناول لکھا تھا جس کے بارے میں آگ کا دریا، جس کے بارے میں کہا تھا کہ بہت طویل عرصے کو ہے اور اس میں بہت سی چیزیں آپس میں گڑبڑ بھی ہوتی ہیں اور وہ آگے کا سفر طے کرتی رہتی ہیں. لیکن اس ناول میں انہوں نے ایک خاص ٹائم کو رکھا، صرف 50 سال کا عرصہ، کہ 1942 کا آندولن سے لے کر کے 1971 اور 72 تک کے واقعات ہیں. اس تاریخی نقطہ نظر سے اس ناول کا مطالعہ کیا جائے تو اس میں چند کردار ایسے ضرور ملتے ہیں جو اپنے فکر و عمل کے ذریعے ایک نئے معاشرے اور تبدیل ہوتی سیاسی، سماجی اور اقتصادی صورتحال میں اپنی ذمہ داری اور حصہ داری کے تعلق سے بیدار ہیں. وہ سیاست، معاشرت اور روزگار و مسائل پر
محض مرد طبقے کی اجاراداری کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں اور اپنی ذمہ داری ادا کرنے کے لیے مستعد نظر آتے ہیں۔ ناول کی ہیروئن دیپالی سرکار متوسط طبقہ کی ہندو لڑکی ہے جو زیر زمین متحرک کمیونسٹ پارٹی کی کارکن ہے۔ انقلابی اور باغیانہ ذہن رکھنے والی لڑکی تفاوت ان کے باوجود اپنی ہی پارٹی کے روح ربا ریحان الدین احمد کو دل دے بیٹھتی ہے، لیکن جب اسے ریحان الدین احمد اور عما رائے کے تعلقات اور جہاں آرا بیگم کے رشتے کا علم ہوتا ہے تو رسا کشی شروع ہو جاتی ہے اور بالآخر ہر ایک کے راستے جدا ہو جاتے ہیں۔ اس ناول میں اس نقطے پر خصوصی توجہ دی گئی ہے کہ وقت کے ساتھ انسان کس قدر تبدیل ہو جاتا ہے اور اپنے ناخوشگوار ماضی سے رشتہ منقطع کر لینے میں ہی اپنی بھلائی تصور کرتا ہے۔ وعدہ و وعید، قول و قسم سب دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں اور انسان وقت کے ساتھ مصلحت و مصالحت کو سب سے بڑی کامیابی تصور کرنے لگتا ہے۔ اس ناول میں یاسمین نے اس باریکی کو بڑی برہنہ آہنگی کے ساتھ پیش کیا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ وقت مغرور انسانوں کو بھکاری بنا دیتا ہے، زمانہ انسان کو بزدل اور مصلحت پسند بناتا ہے۔ انکوٹ۔ قرۃ العین حیدر کے ناولوں کا اختصاص یہ ہے کہ ان کے ذیلی کردار بھی، جن پر عام طور پر نظر کم جاتی ہے، اپنی بعض فکری رویوں کے سبب اہم بن جاتے ہیں۔ اس ناول میں یاسمین نے جس قسم کے مکالمے ادا کیے ہیں اس سے عورت کی زندگی، اس کی مجبوری اور اس کے اندر پوشیدہ آگ کو سمجھا جا سکتا ہے۔ یاسمین ایک مؤذن کی باغی بیٹی ہے جو رقص و سرور کو اپنا وقت صرف کرتی ہے، جوش بغاوت میں اپنا سب کچھ لٹا کر ایک خوف زدہ اور نہایت المناک انجام سے دوچار ہوتی ہے۔ اسے خود بھی اسی قسم کے انجام کا اندیشہ تھا۔ اس کا ایک ڈائلاگ ہے، کوٹ، اور جانے کس طرح مروں گی، میری زندگی میں بیشتر وقت ایسے آئے جب میں نے کہا کہ یہ میری زندگی کا بدترین خوفناک لمحہ ہے، اس وقت مجھے علم نہیں تھا کہ اس سے بھی کہیں زیادہ برے وقت آنے باقی ہیں۔ انکوٹ۔ یاسمین کا انجام صرف یاسمین کا انجام نہیں ہے، بلکہ ہمارے معاشرے کی سینکڑوں لڑکیاں اسی قسم کی زندگی سے گزر کر موت کو گلے لگا لیتی ہیں۔ اس میں قصور ان لڑکیوں کا کم اور اس معاشرے کا زیادہ ہے جہاں عورت کو ایک خاص دائرے سے باہر قدم رکھنے کی اجازت نہیں ہوتی اور مرد کو ساری حدیں پار کر جانے کی آزادی میسر ہوتی ہے۔ جہاں آرا بیگم اس ناول کا بظاہر ایک ذیلی کردار ہے، مگر وہ مرکزی کردار ریحان الدین احمد کی سیرت اور قسمت پر اس درجہ سایہ فگن رہتی ہے کہ ایک راز بن جاتی ہے۔ جہاں آرا بیگم ہماری مشرقی خاتون کی طرح اندر ہی اندر سلگ کر بجھ جاتی ہے، وہ اپنی محبت اور خواہش کا اظہار تک نہیں کر پاتی۔ ہمارا روایت پسند معاشرہ عورت کی زندگی کو عذاب بنانے اور اس کی خواہشات کو کچلنے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھتا۔ عورت کی تربیت کچھ اس نہج پر کی جاتی ہے کہ وہ اپنے سارے ارمان اپنے دل میں چھپائے رکھنے پر مجبور ہوتی ہے اور اس کے اظہار محض سے یہ قیامت گزر جاتی ہے۔ قرۃ العین حیدر نے اپنے ناولوں میں ایسے کرداروں کو خصوصیت کے ساتھ پیش کیا ہے۔ جہاں آرا بیگم کے مقابلے میں عما رائے کا کردار قدر مختلف بلکہ متضاد ہے۔ وہ ایک امیر زادی، تعلیم یافتہ باغی خاتون ہے، لیکن ساتھ ہی مصلحت پسندی اور تنک مزاجی بھی اس کے کردار کا اہم وصف ہے۔ وہ ابتدا سے انتہا تک مرکزی کردار ریحان الدین احمد کی قربت کی خواہاں رہتی ہے اور وقت کے ساتھ اپنا رنگ بدلتی رہتی ہے۔ اس کردار سے سمجھا جا سکتا ہے کہ کسی بھی زمانے کی عورت یا مرد کو عمومی انداز میں پیش نہیں کیا جا سکتا، ہر جگہ استثناء کی صورتیں موجود ہوتی ہیں۔ نسوانی کرداروں میں بیگم قمر الزما قدامت پسند خاتون ہے، جبکہ استھر بالا بنرجی ایک بظاہر عیسائی اور ہمدرد خاتون ہے جو ہندوستانیوں کو انسانیت کا درس دینے آتی ہے اور لوگوں کو عیسائیت کی طرف مائل کرنا شروع کر دیتی ہے۔ روزی ایک ہندوستانی پادری کی باغی بیٹی ہے جو کمیونسٹ پارٹی کے لیے کام کرتی ہے اور ایک بم بلاسٹ کے الزام میں قید کر لی جاتی ہے، رہائی کے بعد اسٹیبلشمنٹ کا حصہ بن جاتی ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ اس میں 4-5 کردار جو چھوٹے چھوٹے کردار ہیں کہیں کہیں آتے ہیں، وہ ہمارے یہاں جو پہلے سے لکھا جا رہا تھا ناول، اور جس طرح سے گھر میں قید یا گھر کے جو مظالم ہیں، گھر میں جو ظلم کیا جا رہا ہے یا گھر میں قید کر دی ہوئی عورتوں کی جو کہانیاں لکھی جا رہی تھی، اس سے کچھ الگ نکل رہی ہے۔ یہ عورتیں باہر نکل رہی ہیں یا یہ لڑکیاں باہر نکل رہی ہیں، معاشرے میں جو کچھ چل رہا ہے، بہت طرح کی تحریکات چل رہی ہیں، بہت سارے جو کام ہیں جس کو ہم رضاکارانہ کام کہتے ہیں، جو مذاہب سے الگ ہٹ کر کے یا جو سماجی کارکن جس کو ہم کہتے ہیں سماجی خدمات ہیں، وہ انجام دے رہی ہیں۔ اس میں سیاست بھی ہے، انقلاب بھی ہے، ہر طرح کی چیزیں چل رہی ہیں۔ تو یہ کہنا کہ صرف قرۃ العین حیدر کے یہاں وہ روایتی معاشرہ ہے یا روایتی عورتیں ہیں جو مسلمانوں کے گھروں میں پائی جاتی ہیں یا وہ خاص طرح کا طبقہ ہے جو چہار دیواری میں قید ہے، ایسا یہاں کم سے کم قرۃ العین حیدر کے یہاں اس والے ناول میں ہر طرح کی انہوں نے کمیونسٹ پارٹی سے ایک طرح سے ان کو جوڑ کے دیکھا ہے۔ اس کے علاوہ ہر مذہب کی خاتون ہیں، ہندو بھی ہے، کرسچن بھی ہے، مسلم بھی ہے، اور یہ سب اب کیا ہے اپنے گھروں سے نکل کر کے باہر کچھ کام کرنے کی طرف یا قومی خدمت کی طرف آگے بڑھ رہی ہیں، اپنے حقوق کے لیے لڑنا سیکھ چکی ہیں۔
नावल के निस्वानी किरदारों में दो किरदार ऐसे हैं जिन्हें एक दूसरे की तौसीह करार देना दुरुस्त होगा। नासरा नजरुल इस नावल में उस वक्त सामने आती हैं जब नावल के मरकजी किरदार बूढ़े और अपनी हंगामी व तहरीकी ज़िंदगी से किनाराकश हो चुके हैं। ऐसे में तहरीक और इनकलाब के नारे के साथ एक ऐसी नई नस्ल सामने आती है जो पहली नस्ल से ज़्यादा मुतहरिक और पुरजोश है। उसे अपने पेश रो की तहरीकी ज़िंदगी पिकनिक मालूम होती है। वो दीपाली से कहती है, माफ़ कीजिएगा दीपाली जी, हम लोग एक बहुत बड़ी आग और तूफान से होकर गुजरे हैं, जिसके मुकाबले में आप लोगों की बरतानिया के खिलाफ जद्दोजहद और तकसीर में हिंद की खुरेजी एक पिकनिक थी। अनकोट। आखिरी शब के हमसफर के निस्वानी किरदारों में सबसे अहम किरदार दीपाली सरकार है। ये एक मामूली घराने से ताल्लुक़ रखती है। दीपाली बज़ाहिर मरकजी किरदार रेहानुद्दीन अहमद के मुआविन किरदार या हीरोइन के तौर पर सामने आती है, मगर इस किरदार की पेशकश उसे इस नावल का सबसे अहम किरदार बना देती है। इस नावल में औरत की शख्सियत का तकाबली पस मंज़र मौजूद है और नावल के मौजू की मुनासबत से हरकत अमल, पेशकदमी, सलाबत और शख्सियत की पुख्तगी मर्द किरदारों से ज़्यादा निस्वानी किरदारों में नजर आती है। इस तरह आखिरी शब के हमसफर की दीपाली सरकार तहरीक निस्वा की एक ऐसी नुमाइंदा बनकर उभरती है जो मर्दों की मस्जिद पसंदी, ज़मीर फरोशी और इब्नुल वक्ती के लिए ताज़ियाना इबरत बन जाती है और अपने उसूल और आदर्श के मुखालिफ कुव्वतों से नबर्द आज़मा होने की पुरकुव्वत अलामत भी। नावल का ये जुमला दीपाली सरकार के किरदार को मज़ीद वाज़ेह करता है, जिसकी तरफ नामिका जी भी और बिरदा मैम कह रही थी कि मर्द मौत का मुकाबला मौत से करता है, मगर औरत मौत का मुकाबला ज़िंदगी से करती है। अनकोट। ये उस नावल का हिस्सा है। तो जिन बातों का तस्करा पिछले सेशन में किया गया, जो बातें कही गई कि सियासत क्या हमारे नावलों का हिस्सा बना नहीं बना, या हमारे लिटरेचर का हमारे जो औरतों की ख़ास तौर पर लिखनी है उसमें औरतें नज़र आती हैं नहीं आती हैं, या आती हैं तो किस तरह, क्या उसी तरह से नज़र आती हैं जिस तरह हम आज औरतों को देखते हैं या औरतों से हम तवक्को रखते हैं। तो कुरतुलैन हैदर के यहाँ आपको वो चीज़ें नज़र आएंगी जो ख़ास तौर पर इस नावल में, जो एक सियासी नावल भी है और उसका एक ख़ास दायरा है, और उसी ज़माने का ये नावल है जिस ज़माने में कृष्णा सोपती या दूसरे लोग सियासी नावल या उस तहजीब का नावल लिख रहे थे जिसमें हम औरतों को कुछ आगे बढ़ने की कदम पेशरफ्त करते हुए हम देखते हैं। अब इस नावल के ताल्लुक से अगर हम बात करें तो इस नावल के तमाम मर्द किरदार बगावत और इनकलाब को मसलहत और दुनियादारी की नज़र कर देते हैं, मगर बेशतर इस्लामी किरदार साबित कदमी और एहतजाज का रवैया आखिर तक बरकरार रहता है। दीपाली सरकार रेहानुद्दीन अहमद को ज़िंदगी की जंग में शिकस्त खुर्दा होकर सतही ऐश इज़्ज़त अपनाने पर हकारत से पूछती है, रेहान तुमने इतने शर्मनाक समझौते कैसे कर लिए, कलकत्ते में भी और यहाँ भी। अनकोट। कुरतुलैन हैदर के नावलों में ज़िंदगी वक्त और हालात के साथ बदलती रहती है। शायद वक्त का तकाजा भी यही है कि इंसान उसकी सांसें में ढलता जाए। वक्त के बलवान और ताकतवर होने का यही सबूत है कि उसके आगे किसी का बस नहीं चलता। आखिर शब के हमसफ़र का ये इक़्तिबास मुलाहिज़ा कीजिए। कोर्ट एक वक्त आता है जब इंसान महसूस करता है कि एक मुस्तकिल मौहूम तहजीबी तसादुम और बेआरामी से बेहतर है कि इंसान अपनी जड़ों में चला जाए। अनकोट। या दूसरा कोट है कि बुढ़ापे की तरफ बढ़ते हुए इंसान को अपनी तहजीबी गहवारी की ज़रूरत होती है और वो अपनी माँ की तहजीब का मुतलाशी होता है। अनकोट। यही वजह है कि इस नावल की हीरोइन दीपाली सरकार, जो रोशन ख्याल और तालीम याफ्ता खातून है और पूरी ज़िंदगी कदीम रस्म रिवाज से किनाराकश भी रही है, लेकिन ज़िंदगी के आखिरी पड़ाव पर यही खातून अपनी तमाम तर बागाना रोशन ख्याली के बावजूद भैरव गाती हुई अपने बाप और फूफी की हस्तियाँ एक गैर मुल्क से हरिद्वार रियाती नजर आती है। इस नावल में इस बात की तरफ इशारा मौजूद है कि ज़िंदगी में जो शख्स वक्त के साथ खुद को तब्दील नहीं करता उसे तरह तरह की आजमाइशों से गुजरना पड़ता है। कोट। कल के बागी आज के एस्टेब्लिशमेंट में शामिल हो चुके हैं, तुम आज की बागी हो, मुमकिन है तुम कल के एस्टेब्लिशमेंट में शामिल हो जाओ, क्योंकि अपनी सारी रज़ालत और कमीनगी के बावजूद ये दुनिया बड़ी सुहानी और काबिल कदर जगह है। अनकोट। कुरतुलैन हैदर के नावलों में इंसानी ज़िंदगी, उसके रंजो गम और अपनी तकदीर से नबर्द आज़मा इंसान देखे जा सकते हैं। वह वक्त की बरक रफ्तारी के खिलाफ अपनी शिकस्ता आरज़ुओं के साथ लड़ता नजर आता है, वक्त और तकदीर की हलाकत खेजियों का शिकार होता है और फिर से आगे बढ़ने का दम भरते हुए उठ खड़ा होता है। लेकिन औरत का मुकद्दर, उसकी मजबूरी और उसका इस्तेसाल कुरतुलैन हैदर के नावलों का खास मौजू है। बक़ौल अबुल कलाम कासमी, वो आदमी के मुकद्दर और ज़माने की अंधी ताकत के सामने इंसान के अज़ाइम की शिकस्त रेख्त को भी औरत की पसपाई, मजबूरी और उसकी खूब गश्ता आरज़ुओं के आईने में देखती और दिखलाती हैं। औरत का वो सीधा हरन की सीधा मीर चंदानी हो या चाय के बाग की सनोबर, राहत काशानी, अगले जन्म मुहे बिटिया नकीजों की रश्के कमर हो या दिलडुबा की गुलनार, सब के सब मुकद्दर, मादी और रूहानी ज़रूरत और अपने हालात के हाथों बेदस्तोपा होकर एक हाथ से दूसरे हाथ पहुँचती रही हैं।
इनमें से बाज़ आला तबके से ताल्लुक़ रखती हैं, बाज़ मुतवस्सित तबके से और बाज़ अदना तबके से, मगर उनकी बेहुरमती और उनका इस्तेहसाल और उनका जो एक्सप्लॉयटेशन है वो आम तौर पर आला तबके के नुमाइंदों के हाथों होता है। मजमूई तौर पर ये कहा जा सकता है कि खुर्रम हैदर के नावल में औरत कोई फ़ौकुल बशर यानी कि सुपर नेचुरल जिसको हम कहते हैं मखलूक के तौर पर सामने नहीं आती, और ना उनके किरदार मिसाली और गहरे हैं। वो औरत को उसकी बशरियत, ज़हनियत, ज़रूरत और भरपूर शख्सियत के साथ अपनी तख्लीक़ात का हिस्सा बनाती हैं, जिनमें वज़न व वक़ार भी है और नाज़ो अदा भी, जिनसी कशिश भी है और बेलौस मोहब्बत भी, मज़लूमियत और बेचारगी भी है और इनकलाबी बगावत भी। उनके निस्वानों किरदारों का मुताला तानीसी नुक़्ते निगाह से करने के बाद ये नतीजा हासिल किया जा सकता है कि ये किरदार अपने आदात व अतबार, अमल व रद्द-ए-अमल और हरकत व अमल की बुनियाद पर किसी एक खाने में बंद नहीं किया जा सकते। बहुत बहुत शुक्रिया।